नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। चौथा पारा सूरत निसा, आयत नंबर 7 से 9 तक। लफ्ज़ी तर्जमा लिर्रिजाली, मर्दों के लिए नसीबुन हिस्सा है, मिम्मा इसमें से जो तारा का छोड़ जाएं, वालिदानी माँ बाप, वल अक़राबूना और रिश्तेदार, वलिन्निसाई और औरतों के लिए नसीबुन हिस्सा है, मिम्मा इसमें से जो तारा का छोड़ा हो, वालिदानी वालदैन ने, वल अक़राबूना और रिश्तेदारों ने, मिम्मा जो कल्ला थोड़ा हो, मिनहु इसमें से, औ या कसरू ज़्यादा हो। नसीबुन हिस्सा है मफरूज़ा मुकर्रर किया हुआ। व इज़ा और जब हज़ारा आ जाएँ, किस्मता तक़सीम के वक्त, उलुल कुर्बा रिश्तेदार, वल यतामा और यतीम, वल मसाकीन और मोहताज, फ़र्ज़ुक़ूहुम तो बस कुछ इनको भी दे दो, मिनहु इसमें से, वक़ूलू और कहो लहुम इनके लिए, कौलन बात, मारूफ़न भली, वल यख्शा और चाहिए कि डरे, अल्लाज़िना वो लोग जो, लव अगर तारा को छोड़ जाएं, मिन खल्फ़िहिम अपने पीछे, ज़ुर्रिय्यातन बच्चे, ज़िआफ़न कमज़ोर, खाफ़ू तो इन्हें खौफ हो, फ़िक्र हो, अलैहिम इनकी, फ़ल्यत्तक़ुल्लाह तो बस चाहिए कि वो डरें अल्लाह से, वला यक़ूलू और वो कहें, कौलन बात, सदीदा सीधी। इन्नल्लाज़ीना बेशक वो लोग जो याकुलूना खाते हैं, अमवाला माल यतामा यतीमों के, ज़ुल्मन जुल्म से, इन्नमा बेशक वो याकुलूना खाते हैं, फ़ी बुतूनिहिम अपने पेटों में, नारन आग, और सयस्लौना और अन करीब वो डाले जाएंगे, सईरा दोज़ख में। फरमाया मर्दों के लिए इसमें से एक हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, और औरतों के लिए भी इसमें एक हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, इसमें से जो इस माल से थोड़ा हो या बहुत, इस हाल में कि मुकर्रर किया हुआ हिस्सा है। और जब तक़सीम के वक्त क़राबत वाले और यतीम और मस्कीन हाज़िर हों, तो इन्हें भी इसमें से कुछ दो और इनसे कहो अच्छी बात कहो। यतीमों के माल का हुक्म बयान करने के बाद अब अल्लाह ताला ने मिरास के अहकाम और वर्सा के दरमियान इसकी तक़सीम की कैफियत बयान करना शुरू की है। आयत में औरतों का नाम मुस्तकिल तौर पर लेने से मकसूद ज़माना जाहिलियत की इस कबीर रस्म की तरदीद है कि वो लोग औरतों और बच्चों को विरासत में से हिस्सा नहीं देते थे, और इस तरफ भी इशारा है कि मर्दों और औरतों के हिस्सों में फ़र्क है। और फरमाया कि जब मिरास की तक़सीम के वक्त ऐसे रिश्तेदार आ जाएं जो वारिस नहीं हैं और यतीम और मोहताज हैं, तो माल तक़सीम करने से पहले बतौर सदका और इनका दिल रखने के लिए इन्हें कुछ माल दे देना चाहिए। इरशाद फरमाया सूरत बनी इसराइल में, और रिश्तेदार को इसका हक दे और मस्कीन और मुसाफिर को, और मत बेजा खर्च करना। फरमाया सूरत निसा ही में, और अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी चीज़ को शरीक ना बनाओ, और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो, और क़राबत वाले के साथ, और यतीमों और मस्कीनों और क़राबत वाले हमसाए और अजनबी हमसाए और पहलू के साथी और मुसाफिर के साथ, और इनके साथ भी जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ बने हैं। यकीनन अल्लाह ऐसे शख्स से मोहब्बत नहीं करता जो अकड़ने वाला और शेखी मारने वाला हो। बाज़ अहले इल्म कहते हैं कि यह हुक्म फ़राइज़ यानी वारसों के हिस्से मुकर्रर होने से पहले था। अब अल्लाह ताला ने हर साहब हक़ को इसका हक़ दे दिया है, इसलिए बख्शिश नहीं। अब सदका और खैरात मैयत की वसीयत ही से हो सकता है। लेकिन सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि ये जो आयत था, वह इज़ा हज़ल किस्मता यानी तक़सीम के वक्त अगर
رشتہ دار یا یتیم یا مسکین آ جائیں تو ان کو اس میں سے بھی کچھ دو۔ کہتے ہیں کہ محکم ہے، منسوخ نہیں۔ اور وارثوں کو حکم ہے کہ تقسیم یعنی ترکے کے وقت رشتہ داروں سے صلہ رحمی کریں۔ اور فرمائیے اور لازم ہے کہ وہ لوگ ڈریں جو اپنے پیچھے اگر کمزور اولاد چھوڑتے تو ان کے متعلق ڈرتے۔ بس لازم ہے کہ وہ اللہ سے ڈریں اور سیدھی بات کہیں کہ بے شک جو لوگ یتیموں کے اموال ظلم سے کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں کھاتے اور وہ ان قریب بھڑکتی آگ میں داخل ہوں گے۔ یہ حکم میت کی وصیت سن کر نافذ کرنے والوں کو ہے اور ان لوگوں کو بھی جو یتیموں کے سرپرست اور وصی مقرر ہوں۔ ان سب کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ وہ اللہ سے ڈرتے ہوئے میت کی اولاد اور یتیموں کے مفاد کا اسی طرح خیال رکھیں کہ جس طرح وہ چاہتے ہیں کہ ان کے مرنے کے بعد ان کی چھوٹی اور بے بس اولاد کے مفاد کا خیال رکھا جائے۔ لہٰذا انہیں یتیموں سے بہتر سلوک کرنا چاہیے اور ان کی عمدہ سے عمدہ تربیت اور تعلیم ان کو پہنچانی چاہیے۔ عامر بن سعد رحمہ اللہ اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو انہوں نے عرض کی کہ میں کافی تکلیف میں ہوں اور بہت مالدار ہوں جبکہ میری ایک ہی بیٹی ہے، تو کیا میں اپنے مال کا 2/3 حصہ صدقہ کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں۔ انہوں نے عرض کی کیا میں اس کا نصف صدقہ کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ انہوں نے عرض کی 1/3؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، 1/3 صدقہ کر سکتے ہو، اور 1/3 بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ تم اپنے وارثوں کو دولت مند چھوڑ جاؤ تو یہ اس سے کہیں بہتر ہے کہ تم انہیں فقیر چھوڑ جاؤ اور وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اور اس آیت میں یتیموں کے مال کی حفاظت کی مزید تاکید کی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ وارث یا ولی یا حاکم کوئی بھی اگر یتیموں کا مال ناجائز طور پر کھاتا ہے تو وہ گویا اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھرتا ہے اور قیامت کے دن اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 تباہ کن چیزوں سے اجتناب کرو۔ صحابہ نے عرض کی اے اللہ کے رسول وہ کیا ہیں؟ فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کرنا اور اس نفس کو ناحق قتل کرنا جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہے، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا اور جنگ کے دین پیٹھ پھیرنا اور پاک دامن بھولی بھالی مومن عورتوں پر تہمت لگانا۔ یہ ہلاک کرنے والے گناہ ہیں اور ان سے بچنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ بہت اہم آیات ہیں، کوشش کیجئے ان کو سنیں اور سمجھیں اور سمجھ کر عمل کرنے کی اور کو دوسروں تک پہنچانے کی بھی کوشش کریں، کیونکہ بہت اہم معاملات ہیں۔ اگر ہو سکے آپ کے پاس، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کریں، تو یہ احکام جو ہیں خاص طور پر وراثت کے جو ہیں یہ آپ لکھ لیں، کیونکہ ہر مسلمان کے پاس اتنا علم تو ہونا ہی چاہیے۔ باقی معاملات جو ہوتے ہیں وہ اس وقت کے حساب سے جو اہل علم ہے وہ آپ کو بتا سکتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حصے طے ہو چکے، اب اس میں اپنی مرضی نہیں چل سکتی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔